السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ये दुआ सिर्फ एक मर्तबा जरूर पढ़ लो मेरे प्यारे दोस्तों. आज मैं आपको एक ऐसी दुआ बताने जा रहा हूँ जो भी इस दुआ को फजर की नमाज के बाद एक मर्तबा पढ़ेगा अल्लाह उसे तीन चीजें अता करेगा. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुआ को बड़े एहतमाम से पढ़ा करते थे. वो दुआ है اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا تقبلا. اے اللہ میں تجھ سے نفع دینے والا علم پاکیزہ رزق قبول ہونے والا عمل مانگتا ہوں. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.